6 घंटे, बस इतना ही वक्त चाहिए था साउथ कोरिया को डेमोक्रेसी का मतलब समझने के लिए। चंद ही दिन पहले साउथ कोरियन डेमोक्रेसी ने अपनी तारीख का एक और नियर डेथ इवेंट एक्सपीरियंस किया। ये कहानी 3 दिसंबर को शुरू होती है और 4 दिसंबर की सुबह वो होता है जो यून सुक योल ने सोचा भी नहीं था। तो आइए इस रात को क्या हुआ मिलके जानते हैं। के फलों की चाहत में हम ताकि बनी दीवारे का तेरे हाथों की शामों की हसरत में हम तारी के राहों में मारेगा हम जो तारीख राहों में मारेगा। तो अब से कुछ दिन पहले दिसंबर की 3 तारीख को यही कोई रात के 9:30 बजे की बात है। हर तरफ रूमर्स फैलने लगते हैं कि कुछ होने वाला है। अभी ये खबरें गर्म थी कि यही कोई 10:20 पर प्रेसिडेंट यून टेलीविजन पर आते हैं और एक सरप्राइज एड्रेस करते हैं। अपने इस खिताब में प्रेसिडेंट यून वो करते हैं जिसका किसी ने नहीं सोचा था, और देखते ही देखते रात के इस अंधेरे में पूरे मुल्क में मार्शल लॉ कायम कर दिया जाता है। हर तरफ मिलिट्री को डिप्लॉय कर दिया जाता है और ब्लॉकेड्स लगा दिए जाते हैं, मगर एक जगह बहुत खुसूसी इंतज़ाम किया जाता है, वो है पार्लियामेंट। साउथ कोरियन कानून के मुताबिक 2 तरह के मार्शल लॉ होते हैं, एक इमरजेंसी और दूसरा सिक्योरिटी मार्शल लॉ। अब इसमें से सबसे ज़्यादा ख़तरनाक इमरजेंसी मार्शल लॉ को करार दिया जाता है, और उसकी वजह यह है कि इसके लगाते ही प्रेसिडेंट के पास हर तरह का इख्तियार आ जाता है। वो किसी को भी किसी भी टाइम के लिए जेल में डाल सकता है, वो किसी भी सहाफ़ी का मुंह बंद कर सकता है, किसी भी शख्स के फाइनेंशियल एसेट्स पे कब्जा कर सकता है, और यहाँ तक कि पार्लियामेंट के सेशन तक को भी जैम कर सकता है। मगर यहाँ ये बात समझने वाली है कि इस मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ सिर्फ एक ही क़ुव्वत साउथ कोरिया में बोल सकती है, और वो पार्लियामेंट है। साउथ कोरियन कानून के मुताबिक अगर पार्लियामेंट अक्सरियत के साथ मार्शल लॉ को रिजेक्ट करती है तो ये मार्शल लॉ नाफिज नहीं किया जा सकता। अब यही वजह थी कि साउथ कोरियन प्रेसिडेंट ने अपना पूरा जोर लगाया और तमाम आर्मी को पार्लियामेंट के बाहर डिप्लॉय होने का हुक्म दिया, मगर ये उसकी सबसे बड़ी भूल साबित होने वाली थी। प्रेसिडेंट यून की कैलकुलेशंस में अपोजिशन तो शामिल थी, मगर अवाम किस तरह से रिएक्ट करेगी उसे शायद इसका अंदाज़ा न था। लेकिन अब मज़ीद जानने से पहले ज़रा पीछे चलते हैं और साउथ कोरियन हिस्ट्री में देखते हैं कि क्या पहले भी कभी ऐसा हुआ है, और फिर ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर प्रेसिडेंट यून को ये नौबत क्यों पेश आई। तो आपको ये जानकर हैरत शायद ना हो कि ये साउथ कोरिया का पहला मार्शल लॉ नहीं था। साउथ कोरिया का पहला मार्शल लॉ 1948 में प्रेसिडेंट सिंगमन री की क़यादत में इम्पोज किया गया, जो कम्युनिस्ट अपराइजिंग के ख़िलाफ़ किया गया था। और साउथ कोरिया की हालिया तारीख़ में उनका मोस्ट रीसेंट मार्शल लॉ 1972 में पाक चुंग ही की क़यादत में इम्पोज किया गया। इस मार्शल लॉ में साउथ कोरिया के कैपिटल सेउल की सड़कें टैंक्स से भर चुकी थीं। इस प्रेसिडेंट ने उसी साल ये मार्शल लॉ तो लिफ्ट कर लिया, मगर अपनी असैसिनेशन तक 1979 तक उसने इमरजेंसी मेजर्स खुल के इस्तेमाल किए। इसमें बहुत सारे बेगुनाह शहरियों का अरेस्ट और किलिंग्स भी एलिजिडली शामिल है। फाइनली तकरीबन 35 साल पहले 1988 में साउथ कोरिया ने डेमोक्रेसी को एम्ब्रेस किया। तो अब सवाल पैदा होता है कि आखिर प्रेसिडेंट यून को कौन सी मजबूरी थी कि उन्होंने 35 साल बाद मार्शल लॉ का रास्ता लिया। ये अपनी प्रेसिडेंसी 2022 में संभालते हैं। अब यूजुअली आप एक्सपेक्ट करेंगे कि सदारत हासिल होते ही आपकी पॉपुलैरिटी पीक पर हो, मगर अनफॉर्चुनेटली विद इन 1 ईयर ऑफ बिकमिंग अ प्रेसिडेंट इनकी पॉपुलैरिटी रेटिंग 25% पे आ जाती है। और इसके अलावा इनको इंटरनल अपोजिशन का भी सामना होता है। इनकी अपनी पार्लियामेंट में इनकी मेजॉरिटी नहीं होती, और इनकी अपोजिशन पार्टी डेमोक्रेट्स पार्लियामेंट में मेजॉरिटी में होते हैं। अब इसका ये मतलब है कि बजट के पास करने से लेकर कोई भी कानून उनकी मर्जी के बगैर पास नहीं किया जा सकता। डेमोक्रेटिक पार्टी के पास तकरीबन 192 सीट्स होती हैं, तकरीबन 300 सीट्स में से। अगरचे उनको प्रेसिडेंट को इम्पीच करने के लिए यानी अपने ओहदे से हटाने के लिए तकरीबन 200 सीट चाहिए होती हैं, इनके पास सिर्फ 8 सीटें कम होती हैं, वरना शायद ये प्रेसिडेंट रह भी ना पाते। ये पावर में आते ही बहुत सारे ड्रास्टिक स्टेप्स लेते हैं, तकरीबन 22 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को इम्पीच करते हैं, और उन पर इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि ये अपोजिशन के लिए काम कर रहे हों। इसी माहौल में ये फैसला करते हैं कि वो करेंगे जो 35 साल तक नहीं हुआ। अब वापस आते हैं उस रात और देखते हैं कि उस रात के बकिया घंटों में क्या कुछ हुआ।
اب یہاں یہ چیز کافی غور طلب ہے کہ انہوں نے رات کے 10:30 بجے کا انتخاب ہی کیوں کیا. انہیں لگتا تھا کہ شاید کوئی بھی اس پہر جاگ کر پارلیمنٹ یا ڈیموکریسی کی ریسٹوریشن کے لیے نہ آئے. لوگ اپنے گرم بستروں میں آرام کر رہے ہوں گے اور رات کو ویسے بھی پارلیمنٹ کا کون سا سیشن بلایا جاتا ہے. مگر یہ ان کی خام خیالی ثابت ہوئی. رات کے 1 بجتے ہیں اور اپوزیشن لیڈرز اپنے تمام پارلیمنٹیرینز کو ایمرجنسی میں پارلیمنٹ جانے کا حکم دیتے ہیں. یہاں ایک سین غور طلب ہے جو دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے کہ اپوزیشن پارٹی کے لیڈر اپنا موبائل ہاتھ میں پکڑے ہوئے لائیو سٹریم کرتے ہوئے بھاگتے ہیں پارلیمنٹ کی طرف اور دیواریں پھلانگتے ہوئے پارلیمنٹ میں داخل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور ایک اور کمال تصویر ان تمام واقعات کا احاطہ کرتی ہے بڑی خوبصورتی سے، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عوام اپنی ہتھیلیوں پر کس طرح سے پارلیمنٹیرینز کو اٹھا رہی ہے اور دیواریں پھلانگنے میں ان کی مدد کر رہی ہے تاکہ وہ پارلیمنٹ جا سکیں اور ڈیموکریسی کے حق میں ووٹ ڈال سکیں. ایک اور ویڈیو دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے جس میں ایک خاتون بلا خوف و خطر آگے بڑھ کر ایک فوجی افسر کی گن کو روکتی ہے اپنے ہاتھوں سے بغیر کسی ڈر کے، اور یہ جانتے ہوئے کہ شاید اس سے گولی بھی چل سکتی ہے وہ پیچھے ہٹنے سے انکار کرتی ہے. اب اس سب ہلچل کے دوران پریزیڈنٹ یون حکم دیتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے پارلیمنٹیرینز کو پارلیمنٹ میں داخل نہ ہونے دیا جائے. مگر عوام اور پارلیمنٹیرینز ان سے پہلے پارلیمنٹ میں داخل ہو جاتے ہیں اور اندر سے تمام دروازوں کو بند کر لیتے ہیں اور کرسیوں اور سامان کو اندر سے رکھ کر دروازوں کو کھلنے سے روکا جاتا ہے. اور اسی ہلچل میں پارلیمنٹیرینز فائنلی اس مارشل لاء کو غیر قانونی قرار دیتے ہیں. 192 میں سے 190 پارلیمنٹیرینز نہ صرف کسی نہ کسی طرح پارلیمنٹ پہنچتے ہیں بلکہ اس مارشل لاء کو غیر قانونی قرار دیتے ہیں. یہاں ایک تاریخ لکھی جا چکی تھی جو کہ شاید آنے والے کئی سالوں تک ساؤتھ کورین بچوں کو پڑھائی جائے. اس سب کا ہونا ہوتا ہے مگر ایک اور مرحلہ ابھی باقی ہے. ساؤتھ کورین قانون کے مطابق جب بھی پارلیمنٹ کسی بھی مارشل لاء کو غیر آئینی قرار دے تو اس کی اپروول پریزیڈنٹ کو دینی ہوتی ہے. مگر یہاں یہ چیز بھی سمجھنا ضروری ہے کہ کیا پریزیڈنٹ یون اس کنڈیشن میں تھے کہ وہ اس کی اپوزیشن کر پاتے. تقریباً 4 بجے صبح کے اگلے ہی تاریخ کو جب بہت سارے لوگ اپنی غافل نیند سے اٹھ رہے تھے اور شاید بہت ساروں کو پتہ بھی نہ ہوا ہو کہ رات بھر کیا ہوا ہے، پریزیڈنٹ یون اپنا آرڈر واپس لیتے ہیں اور فائنلی مارشل لاء لفٹ کر لیا جاتا ہے. اور پھر ساؤتھ کوریا کی سڑکیں وہ نظارہ بھی دیکھتی ہیں جس میں تمام فوجی افسران جو پارلیمنٹ کے باہر گھیرا کر کے بیٹھے ہوئے تھے اب ایک ایک کر کے پارلیمنٹ چھوڑتے ہیں اور عوام کو اپنا حقیقی ایوان واپس ملتا ہے. سوچنے میں تو یہ ایک الف لیلہ کی کہانی معلوم ہوتی ہے جو 7 سمندر پار کئی ہزار کلومیٹر دور ایک دور پار کے شہر ایک دور پار کے دیش میں وہاں کے لوگوں کے ساتھ واقع ہوئی. مگر یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ ڈیموکریسی کی یہ مثال اب صدیوں تک بہت سارے اور لوگوں اور ممالک کے لیے قائم ہو چکی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ڈیموکریسی جو اتنی محنت کے بعد ساؤتھ کوریا کو دوبارہ ملی ہے اب مزید کتنے سالوں تک قائم رہتی ہے اور ساؤتھ کورینز اپنی اس ڈیموکریسی کا دفاع کیسے کرتے ہیں. مجھے آپ کا پازیٹیو فیڈ بیک مل رہا ہے and I'm extremely excited to make many of these for you. اگر آپ کو یہ سیریز قیاس ڈاکیومنٹریز پسند آ رہی ہے تو پلیز لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. I've also been asked about the title song that I've used. So this is created by myself and I'll be releasing that very soon. بہت شکریہ اس کو پسند کرنے کے لیے. تو جاتے جاتے خیال رکھنا میرے دل عزیز ہم وطنوں، میں سن رہا ہوں کہ حالات بہت نازک ہیں. اللہ حافظ. تم کے پھلوں کی چاہت میں ہم باقی خخت دنی دیوارے کا تیرے ہاتھوں کی شاموں کی حسرت میں ہم نیم تاریک راہوں میں مانے گا سوئیوں پر ہمارے لبوں سے پڑے تیرے ہاتھوں کی لالی